नाज़रीन, एमक्यूएम पाकिस्तान के मरकज बहादुर आबाद में होने वाला इजलास अचानक उस वक्त हंगामा आराई में बदल गया जब कारकुनों और रहनुमाओं के दो ग्रुपों के दरमियान तलकलामी हाथापाई तक जा पहुंची। ज़राए के मुताबिक तसादुम खालिद मकबूल सिद्दीकी और मुस्तफ़ा कमाल से मुंसलिक ग्रुपों के दरमियान हुआ, जबकि इजलास जश्न आज़ादी की तैयारियों के सिलसिले में जारी था। झगड़े में राब्ता कमेटी के अरकान पार्लियामेंट और कारकुन भी शामिल हो गए। बाज़ सीनियर रहनुमाओं और एक खातून रुकने कौमी असम्बली को धक्के दिए गए, जबकि अमीनुल हक के मामूली जख्मी होने की भी इत्तलात हैं। सूरत हाल उस वक्त मजीद कशीदा हो गई जब मरकज के बाहर फायरिंग और भगदड़ की इतलात सामने आई। रेस्क्यू के मुताबिक 2 अफराद जख्मी हुए, जबकि बाज़ ज़राए 1 दर्जन से जायद कारकुनों के जख्मी होने का भी दावा कर रहे हैं, जिसकी सरकारी तौर पर अभी तक तस्दीक नहीं हुई। वाक़े के बाद पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। एसपी गुलशन भी नफरी के हमरा मौजूद रहे, जबकि कारकुनों की बड़ी तादाद बहादुराबाद मरकज और इतराफ में जमा हो गई। उधर फारूक सत्तार ने वाक़े को अफसोसनाक करार देते हुए कहा कि एमक्यूएम अपने नज़्म ज़ब्त के लिए जानी जाती है। सीनियर रहनुमाओं से बदतमीजी नाकाबिले कबूल है। इख्तलाफात हर जमात में होते हैं, लेकिन उन्हें सड़कों पर नहीं आना चाहिए। जबकि अमीनुल हक ने भी तशद्दुद में मुलव्वस अफराद के खिलाफ तंजीमी और कानूनी कार्रवाई का इंदिया दिया गया है। और अब आपको ये मनाजिर भी दिखाते हैं कि इस इजलास में जो हंगामा आराई हुई उसके मनाजिर क्या रहे और किस तरह मामला बिगड़ा। इसके हवाले से भी आपको तमाम तफसीलात से आगाह करेंगे। ये बुनियादी तौर पर जो एमक्यूएम पाकिस्तान का मरकज़ है उसके बाहर के मनाजिर हैं, और जो इतलात अब तक मौसूल हुई ये कि बाहर से भी हवाई फायरिंग की गई है और अंदर बदतमीज़ी की इतलात मौसूल हुई हैं। रेस्क्यू के मुताबिक 2 अफराद जख्मी होने की इतलात हैं, लेकिन बाज़ जो ज़राए हैं वो ये दावा कर रहे हैं कि 8 से 10 से ज़ायद अफराद जो है इसमें जख्मी हो गए हैं। और जब फायरिंग की आवाज़ें, हवाई फायरिंग की आवाज़ें सुनी गई तो उसके बाद तशवीश ज़्यादा बढ़ गई और भगदड़ भी मच गई। कहा यह जा रहा है कि इस इजलास जो कि 14 अगस्त की तैयारियों के हवाले से था कि तंजीमी तौर पर एमक्यूएम कहाँ पर कौन कौन सी तकरीबात करने जा रही है, उस पर गुफ्तगू हो रही थी, जिसमें बदतमीज़ी हुई। और उस बदतमीज़ी के नतीजे में मुख्तलिफ जो एमक्यूएम पाकिस्तान के ही रहनुमा हैं उनकी एक दूसरे से तलकलामी हुई, और फिर तलकलामी के बाद बात हाथापाई तक पहुँच गई। और फिर उसके बाद कहा गया कि हवाई फायरिंग का सिलसिला भी शुरू हुआ और उसके बाद भगदड़ मच गई है। ये बाहर के मनाजिर हैं, कारकुन वहाँ पर मौजूद थे और जो है वो रहनुमा मरकज़ के अंदर मौजूद थे, और उसके बाद फिर ये मामला बिगड़ता हुआ में दिखाई दिया। और अमीनुल हक के जो कपड़े हैं वो फटने की इतलात हैं और मामूली ज़ख्मी होने की भी इतलात हैं, जो अब तक ज़राए से इतलात मौसूल हुई हैं। और एक खातून रहनुमा से बदतमीज़ी की गई, ये भी इतलात बताई जा रही हैं। हम कोशिश भी कर रहे हैं कि एमक्यूएम के रहनुमाओं से इस सवाल से गुफ्तगू की जा सके और उनसे जाने के अंदर क्या हुआ। हमारे नुमाइंदे सुमैर राजपूत हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, उनसे तफसीलात जान लेते हैं। सुमैर, ये बताइएगा हुआ क्या जब ये इजलास बुलाया गया और किस वजह से इख्तलाफ पैदा हुआ, और फिर इस वक्त सूरत हाल क्या है? जी देखें, एमक्यूएम पाकिस्तान की जानिब से जो है वो 14 अगस्त की तैयारियों के हवाले से एक अहम इजलास मुनक्किद किया गया था, जिसकी सदारत जो है एमक्यूएम के चेयरमैन डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी कर रहे थे। मगरिब से कबल इस इजलास का आगाज हुआ। इसी दौरान जो है मगरिब की अजान हो गई तो नमाज का वक्फा हुआ, जिसके बाद जो है वो चेयरमैन है खालिद मकबूल सिद्दीकी एमक्यूएम के, वो नमाज के वक्फे के लिए, नमाज की अदायगी के लिए चले गए। जिसके बाद जो है एक जो दूसरे ग्रुप के जो कारकुनान थे वो एमक्यूएम के मरकज बहादुराबाद के बाहर मौजूद थे। एकदम जो है जैसे ही खालिद मकबूल सिद्दीकी नमाज की अदायगी के लिए गए तो वो जो कारकुनान है वो अंदर दाखिल हुए और वहाँ पर जो है वो तल्ख कलामी का सिलसिला शुरू हुआ। जिसके बाद देखते ही देखते वो जो है आपस में गुत्ता होगा। इस दौरान जो जिम्मेदारान वहाँ मौजूद थे, जिसमें अमीनुल हक शामिल थे और उसके अलावा मंगला शर्मा जो कि MNA है एमक्यूएम पाकिस्तान के, और उसके अलावा सबीन गौरी, ये सीनियर रहनुमा वहाँ मौजूद थे। इन्होंने कारकुनान को समझाने की कोशिश की, ताहम सूरत हाल देखते ही देखते काबू से बाहर हो गई। और उसके बाद जो है पहले कुर्सियाँ और डंडों का सिलसिला शुरू हुआ, जिसके बाद ये जो तसादुम की सूरत हाल है वो एमक्यूएम के मरकज़ के बाहर भी देखने में आई। ठीक। अच्छा सुबैर, ये बताइएगा कारकुनान किसके कहने पर अंदर गए? जी, कारकुनान किसी के कहने पर अंदर नहीं गए, लेकिन जो ज़राए ये बताते हैं, क्योंकि कुछ दिन से देखा जा रहा है कि एमक्यूएम के जो चेयरमैन है खालिद मकबूल सिद्दीकी, उनकी जानिब से भी अवामी राब्ता मुहिम चलाई जा रही है, मुख्तलिफ मकामात पर जलसे किए जा रहे हैं। इसके अलावा मुस्तफ़ा कमाल है, उनकी जानिब से भी मुख्तलिफ जो है वो अलहदा जलसे किए जा रहे हैं। ये सूरत हाल तो
کشیدہ تھی، مختلف وقتوں میں جو ہے ایک دوسرے کی جانب سے جو ہے بیان بازیاں بھی کی جا رہی تھی، لیکن صورتحال کنٹرول میں تھی۔ جو سینئر رہنما ہے وہ معاملے کو دبا لیتے تھے، لیکن آج جو کارکنان نے کیا اس کے بعد یہ کہا جا سکتا ہے کہ بلی تھیلے سے باہر آ چکی ہے۔ فائرنگ کی گئی، پورا جو بہادر آباد کا علاقہ ہے وہ میدان جنگ بنا رہا۔ دونوں گروپوں کے جو کارکنان ہیں، ایک گروپ کے کارکنان جو ہے وہ بہادر آباد سے متصل پارک ہے وہاں پر جمع ہوئے، جبکہ دوسرے گروپ کے جو کارکنان ہیں وہ بالکل مرکز کے باہر جمع ہوئے اور ایک دوسرے پر جو ہے وہ ڈنڈوں کی اور کرسیوں کی بارش کرتے رہے۔ متعدد کارکنان جو ہے 15 سے زائد جو ہے اس میں کارکنان زخمی ہیں اور فائرنگ بھی وقفے وقفے سے جو ہے وہ کی جاتی رہی، جس کے بعد پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری وہاں پر پہنچی اور صورتحال کو کنٹرول میں کیا۔ اور اس کے علاوہ کارکنان جو ہے وہ دونوں گروپوں کی جانب سے جو کارکنان ہیں ان کو ہدایت کی گئی کہ فوری طور پر MQM کے مرکز پہنچے۔ کارکنان کی بڑی تعداد بھی وہاں پہنچ چکی ہے اور جو سینئر رہنما MQM کے ڈاکٹر فاروق ستار وہ بھی وہاں پہنچ چکے ہیں۔ یہی کہنا ہے ڈاکٹر فاروق ستار کا بھی کہ اب کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا، جس نے تنظیم کی نظم و ضبط کی خلاف ورزی کی ہے اس کے خلاف تک کارروائی کی جائے گی۔ MQM میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اس طرح کے نظم و ضبط کی دھجیاں اڑائی جائیں۔ اور سمیر یہ بتائیے گا، آپ جو بتا رہے ہیں کہ یہ جو دونوں MQM کے گروپ ہیں، خالد مقبول صدیقی اور مصطفیٰ کمال، بنیادی اختلاف کس بات پر چل رہا ہے گزشتہ جو ایک ہفتے یا 10 دن کے اندر خاص طور پر؟ دیکھیں جی، چیئرمین شپ کا جو ہے ان میں آپس میں اختلاف ہے، چونکہ الیکشن جو ہے وہ انٹرا پارٹی الیکشن ابھی تک نہیں ہو سکے، جس کے بعد جو ہے وہ دونوں گروپوں میں اختلافات سامنے آنا شروع ہوئے۔ MQM پاکستان کی جو موجودہ چیئرمین ہے خالد مقبول صدیقی وہ اپنی سیٹ پر براجمان ہے، جبکہ جو دوسرا گروپ ہے جس کو کہا جا سکتا ہے کہ مصطفیٰ کمال گروپ، ان کی جانب سے یہ 12 جو ہے وہ مطالبات کیے گئے کہ انٹرا پارٹی الیکشن کروائے جائیں اور جو چیئرمین شپ ہے، جو کارکنان کی بڑی تعداد جس کے ساتھ بھی ہے، اس کو جو ہے وہ MQM پاکستان کی کمانڈ سنبھالنے کا موقع دیا جائے۔ تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ جو اختلافات ہیں یہ یہاں سے شروع ہوئے تھے۔ اصل جو معاملہ ہے وہ MQM پاکستان کی چیئرمین شپ کا ہے۔ جی، اور کتنے لوگ کیا بتاتے ہیں ریسکیو والے یا ذرائع کے، کتنے لوگ زخم ہوئے ہیں؟ دیکھیں جی، ذرائع کے مطابق 2 کارکنان جو ہیں وہ اس میں شدید زخمی ہوئے جن کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے، جبکہ 15 سے زائد کارکنان ایسے ہیں جو معمولی زخمی ہوئے ہیں، جن کو جو ہے وہ ہلکی پھلکی چوٹیں آئی ہیں۔ اسی میں جو ہے وہ سید امین الحق بھی شامل ہیں جو کہ MQM پاکستان کے ممبر ہیں، رکن سندھ اسمبلی ہیں۔ ان کے بھی کپڑے وغیرہ پھٹنے کے اطلاعات ہیں اور ان کو بھی معمولی چوٹیں آنے کے جو اطلاعات ہیں، کیونکہ جب یہ صورتحال کشیدگی اختیار کر رہی تھی اس وقت جو ہے امین الحق کی جانب سے جو ہے وہ دونوں گروپس کے کارکنان کو سمجھانے کی کوشش کی جا رہی تھی، لیکن تلخ کلامی دیکھتے ہی دیکھتے بڑھتی گئی اور جو دونوں گروپ کے کارکنان ہیں وہ آپے سے باہر ہو گئے، جس کے بعد یہ صورتحال کشیدہ ہو گئی ہے۔ جی، اور ہوائی فائرنگ بھی ہوئی ہے؟ جی بالکل، ہوائی فائرنگ بھی جو ہے نامعلوم افراد کی جانب سے کی گئی ہے۔ اس کے بعد جو ہے ابھی جو پولیس کی جانب سے تحقیقات کی جا رہی ہے اس میں متعدد جو ہے وہ کھول بھی جائے وقوع سے ملے ہیں۔ رینجرز اور پولیس کی بھاری نفری وہاں پر موجود ہے اور MQM پاکستان کے جو موجودہ چیئرمین ہے ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی، ان کی جانب سے ہنگامی پریس کانفرنس بھی طلب کر لی گئی ہے، جس میں جو ہے ممکنہ طور پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ اب جو ہے جو انڈائریکٹلی بیان بازی کی جا رہی تھی اب وہ کھل کر اس حوالے سے بات کی جا سکتی ہے۔ جی، اور تمام رہنما اس وقت مرکز کے اندر ہی موجود ہیں جو پہلے اجلاس میں بھی موجود تھے؟ جی بالکل، اجلاس میں جو رہنما موجود تھے ان میں شبیر قائم خانی، سید امین الحق، سبین گوری اور اس کے علاوہ جو ہے منگلا شرما جو ہے اور اس کے علاوہ متعدد جو رہنما وہ موجود تھے۔ تاہم ڈاکٹر فاروق ستار اس وقت موجود نہیں تھے، لیکن جو صورتحال کشیدگی کی طرف گئی تو اس کے بعد ساری صورتحال کو جاننے کے بعد جو ڈاکٹر فاروق ستار بھی یہاں پر پہنچ چکے ہیں اور MQM پاکستان کے جو سینئر رہنما ہیں ان سب کی جانب سے جو ہے تمام معاملے کی بھرپور طریقے سے مذمت بھی کی جا رہی ہے اور سخت جو ہے پارٹی کی طرف سے جو ہے وہ MQM پاکستان کی جانب سے جو قانون ہے اس کے حساب سے جو ان کے خلاف کارروائی کے بھی اندیا دیا جا رہا ہے۔ اسی حوالے سے خالد مقبول صدیقی کی جانب سے ایک اہم پریس کانفرنس رکھی گئی ہے، اس میں اہم اعلانات جو ہے وہ ٹھیک ہے، یعنی یہ اطلاعات بھی ہیں کہ ابھی کوئی ہنگامی پریس کانفرنس بھی کی جائے گی اور MQM کی دیگر سینئر لیڈرشپ بھی وہاں پر پہنچنا شروع ہو گئی ہے۔